खुदाम यीशु मसीह के नाम में आप सबको सलाम। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से हैं। यहां लिखा है, और जब वो जैतून के पहाड़ पर बैठा था, उसके शागिर्दों ने अलग उसके पास आकर कहा, हमको बता कि ये बातें कब होंगी और तेरे आने और दुनिया के आखिर होने का निशान क्या होगा। अब मैं आपको बताता हूं कि सिचुएशन क्या है। हमने बात की थी कि शागिर्दों के जहन में कॉन्सेप्ट क्या है। उनके जहन में पहली और दूसरी आमद का कोई कॉन्सेप्ट नहीं था। हमने डिटेल में इस पर सीखा था कि शागिर्द क्या सोचते थे कि जब मसीह आएगा तो वो एक ही दफा में आएगा और बादशाही को कायम करेगा। सबसे पहला स्टेप क्या होगा? दुख, तकलीफ, मुसीबत और इजार आसानी होगी। और उसके बाद क्या होगा? उसके बाद एक मुनाद आएगा जो मसीह के आने की पेशगोई करेगा और जो उसकी राह को तैयार करेगा। और उसके बाद मसीह आएगा। अब शागिर्दों के कैलेंडर में क्या था? वो सोचते थे कि हम पर बहुत सारी जो हुकूमतें हैं उन्होंने बहुत जुल्म ढाया है और जो इजार आसानी का दौर है ये चल रहा है। रोम को भी वो मुसीबत के दौर के तौर पर देखते थे। और बाद में यूहन्ना आता है तो वो समझते थे कि यूहन्ना अब मसीह का ऐलान करेगा। यानी उनकी जो लिस्ट है आखिरी वक्तों की, उसमें से 2 पॉइंट पूरे हो चुके। फिर उन्होंने देखा कि मसीह भी आ गया, क्योंकि शागिर्द यीशु को मसीह मानते थे। मसीह भी आ गया। अब लिस्ट में अगला नंबर क्या था? लिस्ट में अगला नंबर था कि मसीह बादशाही का ऐलान करेगा और दुश्मनों के खिलाफ जंग करेगा। अब जब हैकल से निकलते हुए यीशु मसीह ने कहा कि ये बिल्डिंग बर्बाद कर दी जाएगी, तबाह कर दी जाएगी, तो शागिर्द क्या सोचते होंगे? अगर आप थोड़ी देर के लिए गौर करें तो उनके जहन में सोच बादशाही की अभी भी क्या है कि बादशाही अभी आएगी। लूका की इंजील के 19वें बाब में वो कहते हैं, उनका ख्याल था, लिखा है कि वो सोचते थे कि बादशाही अभी जाहिर हुआ चाहती है। और फिर अमाल की किताब के पहले बाब में क्या लिखा है? जब यीशु आसमान पर उठाया गया तो फिर वो पूछते हैं, क्या तू इसराइल को बादशाही अभी अता करेगा? उनके जहन में बादशाही का कॉन्सेप्ट यही था कि ये अभी आएगी, चाहे कुछ हफ्तों बाद आए या कुछ दिनों बाद आए या कुछ महीनों बाद आए, लेकिन ये बहुत करीब है क्योंकि तमाम जो निशान हैं वो पूरे होते जा रहे हैं। लेकिन खुदाम यीशु मसीह उनसे कहते हैं कि ये बादशाही अभी नहीं आएगी, और इसके लिए वो 6 निशानियां बताते हैं। शागिर्दों की सोच के मुताबिक बादशाही बस आने ही वाली है, लेकिन यीशु मसीह उनको 6 निशानियां बताते हैं कि जब बादशाही आएगी, यानी जब मसीह अपने जलाल में आएगा, तो उसके निशानात क्या होंगे। सो उन्हीं निशानात तक हमने गौर किया था और आज हम उन्हीं को देखेंगे। अब हम अक्सर बात करते हैं आसमान की बादशाही की, कि आसमान की बादशाही करीब है। चलें थोड़ी देर के लिए इस पर बात करते हैं, आसमान की बादशाही पर, कि आसमान की बादशाही बेसिकली है क्या। यहूदी कॉन्सेप्ट के मुताबिक आसमान की बादशाही ये थी कि जब मसीह आएगा वो दाऊद की तरह का एक रास्त बादशाह होगा और वो जमीन पर एक बादशाही को कायम करेगा। अबदी जिंदगी, हमेशा की जिंदगी, वो इसको कंफ्यूज नहीं करते थे आसमान की या खुदा की बादशाही के साथ। वो अक्सर आसमान की बादशाही की इस्तिलाह इस्तेमाल करते थे क्योंकि वो खुदा का नाम कम लेते थे, क्योंकि वो समझते थे कि उनकी जुबान जो है वो नापाक है इस नाम को लेने के लिए। सो ये मिलती जुलती इस्तिलाहात हैं, इनमें कोई फर्क नहीं है, आसमान की बादशाही और खुदा की बादशाही। सो वो सोचते थे कि आसमान की बादशाही जब आएगी, मसीह इसको जमीन पर कायम करेगा और इसराइल क्या होगा? तमाम दुनिया पर हुक्मरान होगा। सारी कौमें इसराइल की मती होंगी, एक रास्त बादशाही होगी, रास्ती ही रास्ती होगी, बदी का खात्मा हो जाएगा, तमाम दुश्मन जो हैं वो मसीह के ताबे हो जाएंगे और इसराइल का राज होगा। अब अगर हम अपनी सेकंड कमिंग के कॉन्सेप्ट को देखें, यानी हमारा जो सेकंड कमिंग का कॉन्सेप्ट है कि जब मसीह आएगा, तो ये बड़ा मिलता जुलता है उनके कॉन्सेप्ट के साथ कि जब मसीह आएगा तो वो क्या करेगा? जमीन पर एक बादशाही को कायम करेगा। यहूदी सोचते थे कि सिर्फ यहूदी ही लोग उस बादशाही का हिस्सा होंगे, लेकिन हम समझते हैं कलाम के मुताबिक कि चर्च जो है वो उस बादशाही का हिस्सा होगा। आसमान पर बड़े बड़े निशान जाहिर होंगे,
اور بڑے جلال کے ساتھ مسیح کی آمد ہوگی. ہمارا جو سیکنڈ کمنگ کا کانسیپٹ ہے اور جو یہودیوں کا بادشاہی کو لے کر کانسیپٹ تھا وہ بہت ملتا جلتا ہے. آپ نے ذرا تھوڑا غور سے سننا ہے. لیکن یسوع مسیح جب آتے ہیں تو وہ ایک اور بادشاہی کی بات کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ بادشاہی تمہارے درمیان آ چکی ہے. بادشاہی تمہارے درمیان آ چکی ہے. اور وہ بہت سی مثالیں بھی دیتے ہیں کہ بادشاہی ایک خمیر کی مانند ہے جسے کسی نے آٹے میں ملایا اور ہوتے ہوتے سب خمیر ہو گیا. بادشاہی رائی کے دانے کی مانند ہے جو ہے تو سب سے چھوٹا لیکن بعد میں بڑا درخت بن جاتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ بادشاہی تمہارے درمیان آ چکی ہے, اس بادشاہی کو قبول کرو. یہودی جس بادشاہ کا کانسیپٹ ان کے ذہن میں تھا کہ بڑا روب داب شخصیت والا بادشاہ ہوگا, اس کی بڑی فوج ہوگی, اس کے پاس بڑی طاقت ہوگی اور وہ بادشاہ سارے دشمنوں کو زیر کرے گا. ان کے ذہن میں خیال یہ ہے. اور یسوع مسیح آ کے کہہ رہے ہیں کہ بادشاہ میں ہوں. اور وہ حلیمی کی بات کرتے ہیں, وہ گنہگاروں کے ساتھ بیٹھتے ہیں, وہ کسبیوں کے ساتھ ان کا جو ہے اٹھنا بیٹھنا ہے, گنہگاروں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے, وہ سب گنہگاروں سے ملتے جلتے ہیں, شرابیوں کے درمیان ان کا اٹھنا بیٹھنا ہے. اور وہ الزام بھی لگاتے ہیں. وہ کہتے ہیں یہ کیسا بادشاہ ہے, یہ کیسا بادشاہ ہے, نہ اس کی کوئی فوج ہے, نہ اس کے پاس رتھ ہیں, نہ گھوڑے ہیں, نہ کوئی طاقت ہے, یہ تو حلیمی کی بات کرتا ہے. یہ کون سا بادشاہ جو حلیم ہوتا ہے؟ کون سا بادشاہ جو گنہگاروں کے ساتھ بیٹھتا ہے؟ کون سا بادشاہ ہے جس کی بادشاہی کوئی نہیں ہے, جس کی بادشاہی نظر ہی نہیں آتی؟ وہ اس بات سے کنفیوز تھے. لوکا کی انجیل کے 17ویں باب کے مطابق یسوع مسیح ان کے اس کانسیپٹ کو کلیئر کرتے ہیں کہ جب بادشاہی آئے گی تو یہ بادشاہی ایسی نہیں ہے کہ تم کہو گے دیکھو یہاں ہے, وہاں ہے, وہاں ہے. شاگرد بھی اسی بادشاہی کو ڈھونڈ رہے تھے کہ بادشاہی ہے کہاں. یسوع مسیح کہتے ہیں کہ میں بادشاہ ہوں اور میری ایک بادشاہی ہے, لیکن نظر تو نہیں آتی. یہ بادشاہی کون سی بادشاہی ہے جس کی یسوع مسیح بات کرتے ہیں؟ تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ کون سی بادشاہی ہے. جب انسان گناہ میں گرا تو وہ ناپاک ہو گیا. اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایک ناپاک کرپٹ انسان خدا کی بادشاہی میں داخل ہو سکتا ہے, چاہے وہ زمینی ہی ہو؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. جب نیکودیمس یسوع مسیح کے پاس آیا تو اس نے پوچھا میں کیا کروں؟ تو یسوع مسیح نے کیا کہا؟ جب تک تو نئے سرے سے پیدا نہیں ہوگا تو آسمان کی بادشاہی کو دیکھ نہیں سکتا. ہم بھی سیکنڈ کمنگ کے انتظار میں ہیں, یہودی بھی انتظار میں تھے کہ مسیح آئے گا, جلال کے ساتھ آئے گا, اس کی جلالی آمد کے انتظار میں ہیں. لیکن اس کی جلالی آمد کو صرف وہ دیکھ سکے گا جو اس کی روحانی نہ دکھنے والی بادشاہی کا حصہ ہے. اگر میں اس کی روحانی بادشاہی کا حصہ نہیں ہوں, جو بادشاہی یسوع مسیح نے آفر کی, اور وہ بادشاہی ہے کیا کہ خدا آپ کو پاک اور صاف کرے گا, آپ کے گناہوں کو دھوئے گا اور آپ کو نیا انسان بنائے گا اور آپ کے دل پر بادشاہی کرے گا. جو انسان روحانی طور پر اس بادشاہی میں شامل ہے صرف وہ اس زمینی بادشاہی کا حصہ بنے گا. سو خدا یسوع مسیح نے ایک راستہ دیا کہ اگر تم اس زمینی بادشاہت کا حصہ بننا چاہتے ہو تو پہلے تمہیں کیا کرنا ہوگا؟ روحانی طور پر پاک صاف ہونا پڑے گا. نیکودیمس کو کیا کہا کہ نئے سرے سے پیدا ہونا ضرور ہے, اس کے بغیر تو بادشاہی کو دیکھ ہی نہیں سکتا. جس طرح فقیہ اور فریسی کہتے تھے کہ کہاں ہے بادشاہی, ہمیں نظر نہیں آتی. تو کیسے نظر آئے گی؟ جب تک وہ نئے سرے سے پیدا نہیں ہوں گے ان کو آسمان کی بادشاہی نظر نہیں آئے گی. پہلے خدا نے دنیا کو کریٹ کیا اور کریشن کے وسیلے سے وہ, غور سے سنیے گا, کریشن کے وسیلے سے وہ ساری دنیا پر بادشاہی کرتا ہے. اور بعد میں خدا نے انسان کو ریکریٹ کیا, یعنی دوبارہ سے پیدا کیا, نئے سرے سے پیدا کیا, پانی اور روح کے وسیلے سے پیدا کیا. اور اس نئے سرے سے پیدا کرنے کے وسیلے سے اب خدا آپ کے دلوں پر حکومت کرتا ہے. تثلیث ہمارے دل میں بستی ہے. خدا روح القدس کے وسیلے سے ہم پر حکومت کرتا ہے. اور اگر آپ کے دل پر خدا روح القدس کے وسیلے سے حکومت نہیں کرتا, اگر
आप नए सिरे से पैदा नहीं किए गए, अगर आप पानी और रूह के वसीले से पैदा नहीं हुए, अगर आपके अंदर नई जिंदगी नहीं है, तो भूल जाएं आप उस जमीनी बादशाहत का भी हिस्सा नहीं होंगे। यही बात यहूदियों को समझ में नहीं थी आती। वो समझते थे कि हम तो पहले ही से पाक साफ लोग हैं और हम तो बिल्कुल बादशाही के लिए तैयार हैं, हम तो बस मसीह आए और फौरन बादशाही में दाखिल हो जाएंगे। लेकिन यीशु मसीह ने क्या कहा कि पहले अपने दिलों को तैयार करो, पहले नए सिरे से पैदा हो, पहले अपनी उस नापाकी से, गंदगी से आजादी पाओ, पहले खुदा तुम्हें नए सिरे से पैदा करेगा, फिर तुम इस काबिल होगे कि उसकी बादशाही का हिस्सा बन सको। अभी तुम इस काबिल नहीं हो। जितने मर्जी आप अच्छे काम कर लें, जितने मर्जी आप नेक काम कर लें, जितनी मर्जी आप कोशिश कर लें, आप इस काबिल नहीं हैं कि आप उसकी बादशाही का हिस्सा बन सकें। उसकी बादशाही का हिस्सा बनने के लिए आपको नए सिरे से पैदा होना जरूर है। यही बात यीशु मसीह ने निकोदेमुस को सिखाई और यही बात वो हमें सिखाता है। और जब यीशु मसीह ने इस कॉन्सेप्ट को दिया, इस बादशाही के कॉन्सेप्ट को, जो कि पुराने अहदनामे में भी छिपा हुआ है, लेकिन ये एक मिस्ट्री थी, एक भेद था, हम इस पर बात कर चुके हैं, जो चर्च का क्याम है कि चर्च किस तरह से कायम होगा। जो लोग चर्च का हिस्सा हैं, कलीसिया का हिस्सा हैं, वही उसकी बादशाही के मुंतजर हैं और वही उसमें शामिल होंगे। अब जब यीशु मसीह ने कहा कि ये एक राई के दाने की मानिंद है जो बड़ा होता जाता और दरख्त बनता जाता है, या खमीर की मानिंद, इसका क्या मतलब है कि इस बादशाही का हिस्सा हम कैसे बनते हैं? जब हम मसीह को कबूल करते हैं, जब हम नए सिरे से पैदा किए जाते हैं। तो आप किसी के पास कलाम की मुनादी करेंगे, वो नए सिरे से खुदा उसको पैदा करेगा, तो बादशाही एक्सपैंड करेगी और ये बढ़ती जाएगी। जो रूहानी बादशाही है, जो इनविजिबल बादशाही है, यानी मेरे दिल में जो खुदा की बादशाही है, मेरे दिल पर जो खुदा राज करता है, वो किसी को नजर नहीं आता। और इसी तरह जो चर्च है वो सारा उसकी बादशाही का हिस्सा है। ये बढ़ता चला जाएगा, लोग शामिल होते चले जाएंगे उस दरख्त की माने जो बड़ा होता जा रहा है, और उस खमीर की माने जो सारे आटे को अपनी लपेट में ले लेता है। और एक दिन क्या आएगा, जब मसीह आएगा, तो वो सारी रूहानी बादशाही किस में कन्वर्ट हो जाएगी? जमीनी बादशाही में, और उसके सारे मुकद्दस लोग उसके साथ इस बादशाही में शामिल होंगे। मुझे उम्मीद है कि इस बादशाही के कॉन्सेप्ट को आप काफी हद तक समझ गए होंगे। अब आप जब भी पढ़ेंगे तो आपको आइडिया होगा कि आसमान की बादशाही असल में है क्या, जिसकी यीशु मसीह बार बार बात करते हैं कि पहले इसमें शामिल हो, बाद में दूसरी बादशाही का इंतजार करना। जब तक इसमें शामिल नहीं, जब तक आप रूहानी तौर पर बादशाही में शामिल नहीं, आप उस जमीनी बादशाही में भी शामिल नहीं हो सकते। लेकिन यहूदियों को यह बात समझ में नहीं आती थी। खैर, अब शागिर्द भी इसी कॉन्सेप्ट को लेते हुए यीशु मसीह से पूछते हैं कि आखिरी वक्तों में क्या होगा, और यीशु मसीह उनको 6 निशानियां बताते हैं कि 6 बातें हैं, 6 जनरल साइंस हैं। मैं आपको यहां पर एक बात बताता चलूं कि हम जो आमद सानी है, मसीह की दूसरी आमद है, या आखिरी वक्तों की बातें हैं, थोड़ा तो इनको डिस्कस करेंगे यहां पर, लेकिन बहुत ज्यादा डिटेल में इसको डिस्कस नहीं करेंगे। बहुत ज्यादा डिटेल में हम इसको एस्केटोलॉजी में डिस्कस करेंगे, यानी इल्मुल आखिरत में जब हम आगे जाकर मुकाशफा और खतूत और दानियल और जकरिया और अनाजील से आखिरत के ताल्लुक से बयानात को देखेंगे, तो हम सब को मिलाकर देखेंगे कि हमारी जो आखिरत की तालीम है वो है क्या। लेकिन अभी जो यहां पर लिखा है उसके ताल्लुक से हम सीखते हैं। खुदा यीशु मसीह उनको 6 निशान देते हैं कि ये 6 चीजें हैं जिनको तुमने देखना है जब आखिर आएगा। जब शागिर्दों ने पूछा कि तेरे आने और दुनिया के आखिर होने का क्या निशान है, तो इसका मतलब यह था कि तेरे जलाल में आने का क्या निशान है। शागिर्दों को तो पता ही नहीं है कि यीशु मसीह ने दूसरी दफा आना और हजारों साल बाद आना। उनको सेकंड कमिंग का नहीं पता। वो सोचते हैं कि यीशु मसीह ने अभी जलाल में आना है। यीशु मसीह आ चुके हैं, लेकिन जलाल में हो सकता है 2 हफ्तों बाद आ जाए, हो सकता है महीने बाद आ जाए। तो हमें कोई निशानी तो बता कि हम किस चीज को देखेंगे और कि हमें पता चले कि ये निशानी है जिसके बाद तू जलाल में आ जाएगा। खुदा यीशु मसीह उनको 6 निशानियां बताते हैं। सबसे पहली है धोखा। आइए मत्ती की इंजील के 24वें बाब 4थी आयत से,
यसू ने जवाब में उनसे कहा कि खबरदार कोई तुमको गुमराह न कर दे, क्योंकि बतेरे मेरे नाम से आएंगे और कहेंगे मैं मसीह हूं, और बहुत से लोगों को गुमराह करेंगे। ये पहली निशानी है, धोखा होगा। बहुत सारे मसीह उठ खड़े होंगे। क्या आज धोखा नहीं होता? आज के जमाने में ये धोखा नहीं पाया जाता। बहुत सारे लोग हैं, वो कहते हैं कि जी मैं मसीह हूं। बहुत सारे लोग मसीह होने का दावा करते हैं, और हिस्ट्री में भी बहुत सारे लोगों ने मसीह होने का दावा किया। लेकिन यीशु मसीह कहते हैं कि जो धोखा उस लेवल का होगा वो आप लोगों ने कभी नहीं देखा होगा। यहां पर जो मुसीबतें, जो इजार आसानी है, इसके लिए जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, यानी जो निशानियों के लिए, वो है दर्द ज़ै का, यूनानी में। और दर्द ज़ै कब होता है? क्या प्रेगनेंसी के स्टार्ट में, या मिडल में, या आखिर में? बिल्कुल आखिर में, यानी जब बच्चे की पैदाइश होने वाली होती है तब दर्द ज़ै लगता है। और होता क्या है कि पहले आहिस्ता आहिस्ता, फिर जो दर्द की शिद्दत है वो बढ़ती है, और डिलीवरी से पहले दर्द की शिद्दत बहुत ज्यादा होती है, अपने उरूज पर होती है, और उसके बाद डिलीवरी होती है। सो इस मिसाल को यहां पर इस्तेमाल किया गया है कि पहले ये जो मुसीबतें हैं, इजार आसानी है, ये आहिस्ता थोड़ी शुरू होगी, उसके बाद इनका लेवल बढ़ेगा, और बिल्कुल पैदाइश से पहले या मसीह के आने से पहले, इस दुनिया में आने से पहले क्या होगा? ये बहुत ज्यादा शिद्दत इख्तियार करेगा। सो वो कहते हैं कि पहली निशानी ये है कि धोखा होगा, धोखाधही अरूज पर होगी। और यीशु मसीह कहते हैं कि कोई तुमको गुमराह ना करे, किसी के धोखे में मत आना। जो यूनानी लफ्ज है, इसका जो लिटरल मीनिंग है वो है अपनी आंखें खुली रखना। कोई तुम्हें गुमराह ना कर दे, किसी की बातों में ना आ जाना, किसी पर यकीन ना कर लेना, बल्कि क्या करना? इंतजार करना और सब्र करना, खुदा पर भरोसा रखना, किसी की आपने बातों में नहीं आना। इसके बाद जो दूसरी निशानी यीशु मसीह बताते हैं वो ये है, इससे बिल्कुल अगली आयत में, 6ठी आयत में, और तुम लड़ाइयां और लड़ाइयों की अफवाह सुनोगे, खबरदार घबरा ना जाना, क्योंकि इन बातों का वाक़या होना जरूर है, लेकिन उस वक्त खात्मा ना होगा। यानी सबसे पहले क्या होगा? धोखा होगा, धोखाधही होगी, बहुत ज्यादा होगी। और लोग जब परेशान हाल होंगे, जब वो मुसीबत में होंगे, तो लोग क्या कहेंगे कि मसीह आने वाला है, आ चुका है, यहां है, वहां है, उसका यकीन करो। और उसके बाद क्या होगा? लड़ाइयां और उनकी अफवाहें होंगी। जहां लड़ाई नहीं होगी वहां पर अफवाह होगी। और आपको पता है अफवाह जो है वो लड़ाई से भी ज्यादा खतरनाक है। कोरोना ने इतना नुकसान किया नहीं जितना इसने लोगों को डराया है। और इसका जो खौफ है वो सिर्फ अफवाहों का इतना खौफ था कि एक दिन में लाखों लोग मरते हैं, और कोरोना से चंद लाख लोग फौत हुए इतने अरसे में, शायद अब थोड़े ज्यादा हो गए हों, लेकिन इसका जो खौफ है वो बहुत ज्यादा था। मलेरिया, कोई भी बीमारी ले लें, इनकी जो डेथ रेट है वो कोरोना से ज्यादा है, लेकिन कोरोना का खौफ बहुत ज्यादा था। सो लड़ाइयां इसी तरह होंगी, और लड़ाइयों की अफवाहें होंगी, सर्द जंग, गर्म जंग, पता नहीं कौन कौन सी जंगों के नाम होंगे। और बादशाहों के खिलाफ, कौमें कौमों के खिलाफ लड़ेंगी। और ये जरूर होगा, क्योंकि गुनाह अपने अरूज पर होगा, गुनाह का जोर जो है वो अरूज पर होगा। इसके बाद तीसरी अलामत खुदाम यीशु मसीह बताते हैं, और वो है इख्तलाफ। 7वीं आयत में लिखा है, और जगह जगह काल पड़ेंगे, तबाही, और जगह जगह काल पड़ेंगे और भौचाल आएंगे। काल और भौचाल, जलजले, आसमान पर निशानियां जाहिर होंगी, जमीन पर निशानियां जाहिर होंगी, जगह जगह तबाही और बर्बादी होगी। और लूका की इंजील में इसमें थोड़ा सा इजाफा किया गया है, और वहां पर लिखा है कि मरी यानी बीमारियां भी होंगी, काल भी होंगे, भूचाल भी होंगे, और बीमारियां भी होंगी। लेकिन तब भी तुमने नहीं घबराना, अभी भी आखिर नहीं है। ये सब बातें मुसीबतों का शुरू ही हैं। इसके बाद चौथी अलामत जो खुदा यीशु मसीह बताते हैं वो ये है, 9वीं आयत में लिखा है, उस वक्त लोग तुमको इजा देने के लिए पकड़वाएंगे और तुमको कत्ल करेंगे, और मेरे नाम की खातिर सब कौमें तुमसे अदावत रखेंगी। यानी चर्च पर जुल्म होगा, चर्च पर जुल्म होगा।
سب سے پہلے ہم نے دیکھا کہ لوگ مسیح ہونے کا دعویٰ کریں گے، لڑائیاں ہوں گی، جنگیں ہوں گی، ان کی افواہیں ہوں گی، اور اس کے بعد بیماری ہوگی، زلزلے ہوں گے، اور اس کے بعد کیا ہوگا کہ لوگ چرچ کے خلاف ہوں گے، وہ پکڑوائیں گے، مروائیں گے اور ظلم کریں گے، بہت زیادہ سخت وقت ہوگا۔ اچھا، یہاں پر میں ایک بہت اہم بات کرتا چلوں کہ جو آخرت کو لے کر بہت ساری تھیوریز پائی جاتی ہیں، ایک پری ٹریبولیشن کی ہے اور ایک پوسٹ کی ہے، اور اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب یسوع مسیح نے آنا ہے تو اس سے پہلے 7 سال کا دور ہے، ٹھیک ہے، 7 سال کا دور ہے، اور یہ دور بائبل مقدس میں مختلف جگہ پر بیان کیا گیا ہے۔ 3.5 سال اس میں امن کے ہیں، اور 3.5 سال جو ہیں وہ بڑے سختی کے ہیں۔ میں آگے جا کر تھوڑا اس پر بات بھی کرتا ہوں کہ کہاں سے یہ کانسیپٹ لیا گیا ہے۔ اور جو چرچ ہے وہ بیسیکلی کہا جاتا ہے کہ سختی کے دور سے پہلے اٹھا لیا جائے گا۔ جو پوسٹ والے لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ چرچ بعد میں اٹھایا جائے گا اور اس سارے ظلم و ستم کو وہ برداشت کرے گا اور اس میں شامل ہوگا۔ لیکن جو پری ٹریبولیشن کے ماننے والے ہیں وہ یہ کہتے ہیں، اور کچھ مڈ والے بھی ہیں، کہتے ہیں کہ درمیان میں چرچ اٹھایا جائے گا۔ اس کی مختلف وجوہات ہیں، مختلف ریزنز ہیں، لوگ کیوں مانتے ہیں اور کیا کہتے ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ چرچ پہلے اٹھایا جائے گا۔ یہ جو لوگ ایماندار ہیں، جو جن کی ہم بات کر رہے ہیں کہ جو اس میں سے گزر رہے ہیں، اس ظلم و ستم میں سے گزر رہے ہیں، یہ اس عرصے کے دوران بھی منادی کی جائے گی اور اس وقت بھی لوگ خدا کو قبول کریں گے۔ سو یہ وہ لوگ ہوں گے جو اس پیریڈ کے دوران، ان 7 سالوں کے دوران، اس ایذا رسانی کے دور کے دوران خدا کو قبول کریں گے۔ سو اس پر ہم پوری ڈیٹیل میں سیکھیں گے، ان دنوں کے حساب کو، اس ظلم و ستم کے حساب کو، چرچ کے ریپچر کو، کیونکہ اناجیل میں چرچ کے ریپچر کا ذکر نہیں کیا گیا، اس کے لیے ہمیں خطوط سے سیکھنا پڑتا ہے، اور جو ریپچر کا ذکر ہے یہ اناجیل میں نہیں ہے، ہم خطوط سے اس کی ڈیٹیل کو سیکھتے ہیں۔ لیکن جب ہم ایسکٹولوجی کو پراپر سبجیکٹ کے طور پر پڑھیں گے تب ہم پوری ڈیٹیل میں دیکھیں گے کہ دنوں کا حساب کیسے ہے، دانییل نے دنوں کا حساب کیسے لگایا، اور مکاشفہ کی کتاب میں دنوں کا حساب کس طرح سے ہے۔ سو 5ویں بات 10ویں آیت میں لکھا ہے، اور اس وقت بتیرے ٹھوکر کھائیں گے اور ایک دوسرے کو پکڑوائیں گے اور ایک دوسرے سے عداوت رکھیں گے۔ اچھا، یہ جو ٹھوکر کھانا ہے یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے خود کو مسیح کے ساتھ اٹیچ کر لیا ہے، لیکن وہ نجات یافتہ نہیں ہیں، وہ صحیح ایماندار نہیں ہیں۔ اور جس طرح وہ خدا یسوع مسیح نے بیج کی مثال دی تھی کہ جب ذرا سا ظلم یا سختی آتی ہے تو وہ کیا کرتے ہیں؟ بھاگ جاتے ہیں۔ تو یہ جب ظلم ہوگا، جب ایذا رسانی ہوگی تو یہ لوگ بھی بھاگ جائیں گے، اور یہ جو صحیح ایماندار ہیں نہ صرف بھاگ جائیں گے بلکہ کیا ہوگا، یہ صحیح ایمانداروں کا پتہ بھی بتائیں گے، ان کو پکڑوائیں گے بھی، ان پر ظلم کروائیں گے بھی، اور یہودی بھی انیشلی اس میں شامل ہوں گے۔ اور اس کے بعد 6 جو نشانی خدا یسوع مسیح نے بتائی وہ ہے گواہی۔ لکھا ہے، اور بادشاہی کی اس خوشخبری کی منادی تمام دنیا میں ہوگی تاکہ سب قوموں کے لیے گواہی ہو، تب خاتمہ ہوگا۔ یعنی آخری نمبر پر کیا ہوگا؟ ان سارے پروسیسز کے بعد خاتمہ ہوگا۔ اچھا، یہ جتنی بھی باتیں میں نے 6 آپ کو بتائی ہیں، یہ ان کی بہت زیادہ ڈیٹیل ہے کلام مقدس میں، پرانے عہد نامے میں بھی اور نئے عہد نامے میں بھی، لیکن میں نے بہت ہی سمرائز کر کے آپ کو بتایا۔ جب ہم اگین ایسکٹولوجی کو سیکھیں گے تو ہم ڈیٹیل سے ساری باتوں کو سیکھیں گے کہ آخر کیا ہوگا اور کلام ہمیں کیا سکھاتا ہے۔ اور جو بات ہم نے خوشخبری کی منادی کی کہ اس وقت بھی منادی کی جائے گی، اس کے لیے آپ مکاشفہ 14ویں باب کی 6 آیت میں دیکھتے ہیں کہ اس سے پہلے کہ پیالہ انڈیلا جائے، بادشاہت کے تیز دردے جیسے بالکل پہلے لکھا ہے، پھر میں نے ایک فرشتے کو آسمان کے بیچ میں اڑتے ہوئے دیکھا، اور اس کے پاس ابدی خوشخبری تھی۔ کیوں تھی؟ تاکہ زمین کے رہنے والوں کی ہر قوم اور قبیلے اور اہل زبان اور امت کو سنا سکیں۔ سو یہ جو مکاشفہ میں خوشخبری دی گئی ہے، جو بات بتائی گئی ہے کہ خوشخبری سنائی جائے گی، یہ متی 24 باب اور اس کی 14ویں آیت کی تکمیل ہے۔ یعنی بادشاہی کی منادی تمام دنیا میں کی جائے گی، اور وہ سپر نیچرل طور پر بھی کی جائے گی اور نیچرل طور پر بھی کی جائے گی۔
اب یہاں پر اگلی آیت بڑی انٹرسٹنگ ہے اور آپ نے تھوڑا سا ساتھ دینا ہے میرا اس میں. 15ویں آیت. یہ تو ہو گئی جنرل نشانیاں کہ یہ واقعات ہوں تو آپ سمجھ جائیں کہ مسیح کا آنا قریب ہے, اور جب یہ بہت شدت سے آنے لگیں تو آپ سمجھ جائیں کہ مسیح کا آنا قریب ہے. لیکن ایک ایسا ایونٹ ہے کہ وہ جب ہوگا تو پھر آپ کو پتا چلے گا کہ یہ بالکل سٹارٹ ہو چکا ہے, ٹریگر ہو چکا ہے. ایک ایونٹ ایسا آئے گا کہ اس کے آنے پہ, یعنی یہ جو 6 نشانیاں یہ جنرل نشانیاں ہیں, آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایسا ہوگا. لیکن ایک ایونٹ خدا یسوع مسیح نے بتایا ہے کہ جب وہ ہوگا تو سمجھ جائیں کہ اب شروع ہو چکا ہے, اور وہ 15ویں آیت میں ہے. 15ویں آیت میں لکھا ہے, بس جب تم اس اجاڑنے والی مکروہ چیز کو جس کا ذکر دانییل نبی کی معرفت ہوا مقدس مقام میں کھڑا ہوا دیکھو, پڑھنے والا سمجھ لے, تو جو یہودیہ میں ہوں وہ پہاڑوں پر بھاگ جائیں. یعنی اب کیا ہوا ہے, شروعات ہو چکی ہے. جب وہ چیز جس کو وہاں پر نہیں ہونا چاہیے, جب تم اسے مقدس مقام میں کھڑے ہوئے دیکھو گے تو اندازہ لگا لینا کہ اب اس کا آغاز ہو چکا ہے. یہ چیز ہے کیا؟ آئیے دانییل کی کتاب کے 11ویں باب کی 31ویں آیت کو دیکھتے ہیں, اور لکھا ہے, اور افواج اس کی مدد کریں گی اور وہ محکم مقدس کو ناپاک اور دائمی قربانی کو موقوف کریں گے اور اجاڑنے والی مکروہ چیز کو اس میں نصب کریں گے. یہ ہوا کیا تھا؟ اینٹیوکس ایپیفنیز ایک حکمران تھا سیریا کا, وہ تقریباً 250 سال پہلے اس کا ظہور ہوا, اور یہ ہسٹوریکل واقعہ ہے. وہ یہودیوں کا بہت بڑا دشمن تھا, اس کا بس چلے تو تمام یہودیوں کو قتل کر ڈالے. اس نے کیا کیا؟ اس نے سور کی قربانی گزرانی تھی ہیکل میں, اور اس کے بعد زیوس جو دیوتا ہے اس کو نصب کر دیا تھا ہیکل میں, اور یہودی گھن کھانے لگے تھے, وہ ہیکل میں جا نہیں سکتے تھے. یہ ایک ہسٹوریکل واقعہ ہوا تھا, اسی لیے لکھا ہے کہ پڑھنے والا سمجھ لے کہ یہ جو واقعہ ہوا تھا, یعنی جو آئی تھنک اس کو انتاکس بولتے ہیں اردو میں, اس نے جو کام کیا تھا, یعنی یہودیوں کا قتل عام کر کے ہیکل میں سور کی قربانی گزرانی تھی, اور بعد میں زیوس کا دیوتا جو تھا وہ ہیکل میں نصب کر دیا تھا, اور کوئی بندہ ہیکل میں جا نہیں سکتا تھا. اور یہ جو لکھا ہے دائمی قربانی کو موقوف کریں گے. آپ کو پتا ہے کہ صبح اور شام ہیکل میں قربانی گزرانی جاتی تھی اور مذبح پر آگ جلتی رہتی تھی. سو جب یہ کام ہوا تو وہ قربانی موقوف ہو گئی, بند ہو گئی, اور اس کے بعد اسرائیل جو یہودی تھے انہوں نے وہاں پر قربانی نہیں گزرانی جب تک کہ انہوں نے ہیکل کو واپس حاصل نہ کر لیا. اور یہ مکابیوں کا دور تھا. اگر اس کی ڈیٹیل آپ کو کیتھولک بائبل میں مل سکتی ہے, جو مکابیوں کی کتاب ہے پہلی اور دوسری, اس میں اس کی پوری ڈیٹیل لکھی ہے. سو انہوں نے کیا کیا تھا, پھر انہوں نے جنگ کر کے وہ جگہ واپس لی, اپنا قبضہ واپس لیا, اس کے بعد اس قربانی کو شروع کیا. سو خدا یسوع مسیح ایک نشانی دے رہے ہیں کہ جب تم مقدس مقام میں اس چیز کو دیکھو جس کا وہاں پر ہونا, جس کو وہاں پر نہیں ہونا چاہیے, یعنی اس کی بربادی اور تباہی دیکھو, اور اس ناپاک چیز کو پاک جگہ میں دیکھو, تو سمجھ جانا کہ اب اس کا آغاز ہو چکا ہے. اب یہ تو تھی پرانی بات. دانیل ہی کی کتاب کے 12ویں باب کو دیکھیں, لکھا ہے 11ویں آیت میں, اور جس وقت سے دائمی قربانی موقوف کی جائے گی اور وہ اجاڑنے والی مکروہ چیز نصب کی جائے گی 1290 دن ہوں گے. مکاشفہ کی کتاب میں کتنے دن لکھے ہیں؟ 1260. 1260. سو مکاشفہ کی کتاب میں کتنے دن ہیں؟ 1260. اور دانیل کی کتاب میں 1290. 30 دنوں کا فرق ہے. ہم اس کو بعد میں ڈیٹیل میں دیکھیں گے. یہ 30 دن کہا جاتا ہے کہ ججمنٹ کے لیے شامل کیے گئے ہیں, کہ اس میں
نیشنز کی ججمنٹ ہوگی. لیکن 1260 کا مطلب یہ ہے کہ یہ 3.5 سال کا عرصہ ہے. دانیل کی کتاب میں اس بات کو ریپیٹ کرنے کا 11ویں آیت میں مطلب یہ ہے کہ جو کام ہسٹری میں ہوا تھا وہ دوبارہ ہوگا. ہسٹری میں جس طرح وہ چیز نصب کی گئی تھی وہ دوبارہ ہوگی. اور اس کے بعد کتنا عرصہ ہوگا؟ 1290 دن. 1260 دن مکاشفہ میں لکھے ہیں, 1260 دنوں کا مطلب ہے 3.5 سال. ہوگا کیا؟ کلام کے مطابق 7 سال کا عرصہ ہے جو مسیح کے آنے سے پہلے مصیبت کا ہوگا. اسرائیل یورپین کنفیڈریشن کے ساتھ یعنی یورپی ملکوں کا ایک اتحاد ہوگا اور ان کا ایک لیڈر ہوگا جس کو ہم اینٹی کرائسٹ بولتے ہیں. اسرائیل اپنی سوورینٹی کے لیے, اپنے تحفظ کے لیے ان کے ساتھ ایک پیکٹ کرے گا, یعنی ایک معاہدہ کرے گا. غور سے سنیے گا. اسرائیل اپنی حفاظت کے لیے اس یورپین کنفیڈریشن کے ساتھ ایک معاہدہ کرے گا اور اس کا جو لیڈر ہے, جو پرنس ہے, وہ اینٹی کرائسٹ ہوگا. اور 3.5 سال اس کے بعد امن کے ہوں گے, یعنی 3.5 سال سکون کے ہوں گے. یہ کلام مقدس کے مطابق بات دنوں سے ثابت ہے اور اس کو ہم بہت ڈیٹیل میں خدا نے چاہا تو دیکھیں گے بعد میں. 3.5 سال سکون کے ہوں گے. لیکن 3.5 سال کے بعد کیا ہوگا کہ اچانک سے وہ جو اینٹی کرائسٹ ہے, جو یورپین اتحاد کا جو سربراہ ہے, وہ اسرائیلیوں کے خلاف ہو جائے گا اور اس کا ٹریگر پوائنٹ کیا ہوگا؟ وہ وہی کام کرے گا جو انتاکس چہارم نے کیا تھا. یہ وہی کام دوبارہ سے ہوگا. اور اچھا, اب کیونکہ ہیکل نہیں ہے سو ہیکل ایک دفعہ دوبارہ سے بنائی جائے گی. ایک دفعہ دوبارہ سے اسرائیلی اس کو تعمیر کریں گے اور اس ہیکل میں وہ جو شخص ہے, وہ جو پرنس ہے, جو اینٹی کرائسٹ ہے, وہ اگین کیا کرے گا؟ خود کو ایک بادشاہ کے طور پر پیش کرے گا. پہلے نے کیا کیا تھا انتاکس نے؟ اس نے زیوس کا دیوتا نصب کیا تھا. اور یہ کس کا دیوتا نصب کرے گا؟ یہ خود کو نصب کرے گا, وہاں پر خود کو رکھے گا. یہ کوئی ون ٹائم ایونٹ نہیں ہے. یہ کہے گا کہ میری عبادت کی جائے, میری پرستش کی جائے. سو خدا یسوع مسیح کہہ رہے ہیں کہ جب اس 3.5 سال کے دور کے بعد اور جب آپ یہ آہستہ آہستہ ایونٹس کو ہوتے دیکھیں گے اور 3.5 سال جو زیادہ مصیبت کے ہیں, اظہار ثانی کے ہیں, اس سے پہلے ایک ایونٹ ہوگا. اور وہ ایونٹ کیا ہوگا کہ وہ شخص خود کو خدا کے طور پر پیش کرے گا اس مقدس مقام میں, اسی جگہ پر. اور وہ کیا کہے گا؟ وہ خود کو خدا کے طور پر پیش کرے گا اور کہے گا میری پرستش کی جائے. اور پوری دنیا میں چرچ کی اور جو لوگ وہاں پر ایماندار ہوں گے اس وقت, اور اسرائیل کی اور یہودیوں کی, سب کی اظہار ثانی اور مصیبت کا دور شروع ہو جائے گا. اور یہ دور بہت ہی زیادہ خطرناک ہوگا. اور یہ دور کتنا عرصہ چلے گا؟ 3.5 سال. 3.5 سال. دانیل کی کتاب کا اگر آپ حوالہ دوبارہ سے دیکھیں 11ویں آیت میں, اور جس وقت سے دائمی قربانی موقوف کی جائے گی اور وہ اجاڑنے والی مکروہ چیز نصب کی جائے گی 1290 دن ہوں گے. یعنی مسیح کے آنے میں کتنا ٹائم ہوگا؟ 1290. اور مکاشفہ میں کتنے ہیں؟ 1260. 30 دنوں کا فرق ہے, جو کہ میں نے آپ کو بتایا کہ کہا جاتا ہے کہ یہ ججمنٹ کے ڈیز ہیں. لیکن 1260 دن جو ہیں یہ 3.5 سال بنتے ہیں. 3.5 سال کا عرصہ بنتا ہے. اور مبارک ہے وہ جو 1335 روز تک انتظار کرتا ہے. مزید 45 روز ہیں جو کہ کہا جاتا ہے کہ مسیح کی بادشاہی کے قیام کے ہیں. لیکن خیر, ہم دنوں کو, سیلز کو, ان ساری باتوں کو بڑی ڈیٹیل میں دیکھیں گے خدا نے چاہا تو, جب ہم آخری وقتوں کی سٹڈی کریں گے. لیکن خدا یسوع مسیح نے یہاں پر ان کو 6 باتیں بتائیں کہ جب یہ تم ہوتے ہوئے دیکھو اور اس ایک ایونٹ کو دیکھو تو اس کا مطلب ہے کہ بالکل وقت قریب آ چکا ہے. اب جب وقت قریب آ گیا ہے تو آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے؟ خدا یسوع مسیح ان کو بتاتے ہیں کہ آپ نے کرنا کیا ہے. بالکل اس سے جو اگلی آیات ہیں وہ بتاتی ہیں. 15ویں آیت کہتی ہے, آئیے 15ویں آیت دیکھیں. یہ ٹاپک انٹرسٹنگ بھی ہے اور مشکل بھی ہے, دونوں ہیں. سمجھنا تھوڑا سا مشکل ہے, وقت کے ساتھ ساتھ آ جاتی ہے سمجھ. 16ویں آیت سے, جو یہودیہ میں ہوں وہ پہاڑوں پر بھاگ جائیں, جو کوٹھے پر ہو اپنے گھر کا اسباب لینے کو نیچے نہ اترے. یعنی تمہیں کیا کرنا ہے؟ ایمرجنسی میئرز لینے ہیں. پھر صبر کا کوئی وقت نہیں ہے. جب تم دیکھو کہ یروشلیم میں یہ واقعہ ہو چکا تو جہاں پر بھی ہو بھاگو.
भागो और भागो, सब्र ना करो। इवन कि यहां तक कि अगर छत पे हो तो घर में भी सामान लेने ना जाओ, क्योंकि तुम्हारे कत्ल का हुक्म हो चुका होगा, तुमको मारेंगे, तुमको सताएंगे, तुम पर जुल्म करेंगे, और तुमने क्या करना है? भागना है। और क्योंकि यहूदिया में बहुत सारे पहाड़ हैं, पहाड़ी इलाका है, बहुत सारे गार हैं, तो उस तनाजुर में कहा गया है कि पहाड़ों पर भाग जाएं, वहां पर छिपें। और 18वीं आयत में लिखा है, वो जो खेत में हो अपना कपड़ा लेने को पीछे ना लौटे। यानी अगर उसने कहीं दूर अपनी रेडी पर कोई कपड़ा रखा हुआ है तो खेत से वो दूसरी साइड को निकल जाए, कपड़े वाली साइड पे ना है, अगर वो शहर वाली साइड पे है। यानी कोई टाइम नहीं होगा आपके पास, आपको जल्द अज जल्द निकलना है, भागना है। अफसोस उन पर जो हामला हो, जो दूध पिलाती हो। जो कमेंटेटर्स हैं वो इस बात पर यकीन रखते हैं कि ये इसलिए कहा गया है क्योंकि जब ये मुसीबत का दौर आएगा, इसकी भी पूरी एक डिटेल है, तो जो हामला है, जो दूध पिलाती है, जिसकी बगल में छोटा बच्चा है, उसके लिए भागना मुश्किल होगा। और दुआ करो कि तुमको जाड़ों में या सब्बत के दिन भागना ना पड़े। यरूशलेम में कई जगह, इसराइल में कई जगह ऐसी भी है जहां पर बर्फबारी होती है, वहां पर मुश्किल है। सर्दियों में अगर ये वक्त आएगा तो तुम्हारे लिए मुश्किल होगी। और उसके बाद लिखा है सब्बत के दिन भागना ना पड़े, क्योंकि जो लीगलिस्टिक यहूदी हैं वो 2000 हाथ से ज्यादा आपको सब्बत के दिन चलने नहीं देते। अगर आप भाग रहे होंगे तो वो आपको पत्थर मारेंगे। वो सब्बत के दिन भी आपके लिए भागना निकलना मुश्किल होगा, क्योंकि उस वक्त ऐसी बड़ी मुसीबत होगी कि दुनिया के शुरू से ना अब तक हुई, ना कभी होगी। इतनी बड़ी मुसीबत होगी। और अगर वो दिन घटाए ना जाते तो कोई बशर ना बचता, मगर बरगुजीदों की खातिर वो दिन घटाए जाएंगे। थोड़ा पीरियड है, 3.5 साल का ये पीरियड है जब ये सारा कुछ होगा। अब यहां पर जो एक इंपॉर्टेंट बात है कि इसके बाद मसीह आएगा। ये सारी जो बातें जब होंगी तो मसीह आएगा। दानियल की किताब में मैं दिनों के ताल्लुक से एक हवाला आपको बताता हूं, 7वें बाब की 25वीं आयत में वहां पर लिखा है, एक दौर और दौरों और नीम दौर। एक दौर का मतलब है 1 साल, दौरों का मतलब है 2 साल, और नीम दौर का मतलब है आधा साल। तो ये 3.5 साल यहां पर भी बयान किए गए हैं। फिर मुकाशवा की किताब के 11वें बाब की 2री आयत और 13वें बाब की 5वीं आयत भी हमें 3.5 साल तसव्वुर के बारे में बताती है। और ये कितना शदीद होगा जितना आज तक किसी ने नहीं देखा। मैं यहां पर एक आखिरी बात करता चलूं, क्योंकि मैं समझता हूं कि हमारा जो टॉपिक है वो खुदा यीशु मसीह की सलीब है और हमें उस पर ही ज्यादा फोकस करना चाहिए। तो इसलिए मैं बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं गया। हम खुदा ने चाहा तो इसी सब्जेक्ट को पूरी डिटेल में देखेंगे जब हम सीखेंगे। हम फोकस पे रहें, सलीब के बारे में गुफ्तगू करें, इसलिए मैंने इसको शामिल जरूर कर लिया है, लेकिन हमारा फोकस जो है वो खुदा यीशु मसीह की सलीब ही रहेगा। अब कुछ लोग ये कहते हैं कि ये यरूशलेम की बाबत बातें कही गई हैं कि यरूशलेम की जब सन 70 में तबाही हुई तो ये उसकी बाबत कहा गया है। लेकिन अगर आप इन सारी बातों को पढ़ें तो आप देखेंगे कि खुदा यीशु मसीह उनको दुनिया के आखिर होने का बता रहे हैं, कि दुनिया का आखिर तब होगा। आप एक एक आयत को पढ़ते चले जाएं तो आपको पता चलेगा कि ये यरूशलेम की बर्बादी की बात नहीं हो रही। ना उस वक्त इतने बड़े लेवल पर जंगें हुई, ना इतने बड़े लेवल पर इज़ार आसानी हुई, ना उनको भागना पड़ा, सिर्फ उस इलाके में उनको भागना पड़ा। ना वर्ल्ड वाइड जुल्म सितम हुआ, और ना ही उसके बाद मसीह की आमद हुई, जो कि सबसे बड़ी निशानी है कि इन सब के बाद क्या होगा, खात्मा होगा और फिर मसीह आएगा। तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। ये बहुत सारे कमेंटेटर्स इसको यरूशलेम की तबाही के साथ जोड़ते हैं, लेकिन ये ऐसा नहीं है। हम इसको भी बाद में डिटेल में देखेंगे कि ये ऐसा नहीं है। सो इब्ने आदम का निशान उसके बाद आसमान से जाहिर होगा। हम उस बादशाही के इंतजार में हैं। यहूदी जिस बादशाही के इंतजार में थे वो तब ही उसमें शामिल होंगे जब वो उसकी उस बादशाही को कबूल करेंगे जिससे वो सबसे पहले उनको पाक और साफ करे, उनको नए सिरे से पैदा करे और फिर इस काबिल बनाए कि अब वो जमीनी बादशाही में दाखिल हो सकें। सो इसके बाद हम जो जुमेरात के वाकयात हैं उन पर गौर करेंगे। इसके बाद आगे भी तमासील खुदा यीशु मसीह ने तैयार रहने के ताल्लुक से 25वें बाब में भी बताई हैं। उसमें 10 कुंवारियों की तमसील है,
اور نوکر کے تیار رہنے کی تمثیل ہے کہ بالکل آپ کو تیار رہنا چاہیے. لیکن یہ ساری باتیں کیونکہ سیکنڈ کمنگ کے ساتھ جڑی ہیں تو ہم ان کو بعد میں ہی دیکھیں گے جب ہم سیکنڈ کمنگ کو ڈیٹیل سے اسٹڈی کریں گے. اب ہم خدا یسوع مسیح کی صلیب کے بارے میں نیکسٹ لیکچر سے شروع کریں گے. بہت زیادہ اہم ڈیٹیل جو ہے وہ آگے آنے والی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ, کیونکہ ہمارا ٹاپک بھی صلیب سے ریلیٹڈ ہے اور ہے ہی صلیب, تو جب آپ ان ساری باتوں کو سیکھیں گے تو آپ بہت زیادہ برکت پائیں گے اور بہت کچھ سیکھ پائیں گے صلیب کے تعلق سے. سیکنڈ کمنگ کو ہم ایسکٹولوجی میں سیکھیں گے اور صلیب کو ہم اسی کلاس میں سیکھیں گے اور پوری ڈیٹیل سے سیکھیں گے. خدا ہم آپ سب کے ساتھ ہو.